तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में एक नाकाबिले यकीन और पुरअसरार कहानी। मेरा नाम सलामत है और पंजाब के एक छोटे से शहर के एक गांव से मेरा ताल्लुक है। पूरे गांव में मेरी बहादुरी के चर्चे थे और हर नौजवान मेरे जैसा बनना चाहता था। कबड्डी के खेल में कोई मेरा सानी नहीं था। गांव में फसलों की कटाई का मौसम था। मैंने हर बार की तरह इस बार भी सबसे पहले गंदम काटकर सारी एक जगह पर जमा कर ली थी। मेरे चंद दोस्तों ने मेरी मदद की और हमने थ्रेशर लगवा ली। रात का वक्त था और गंदम को घर ले जाना मुमकिन न था। गांव में खेतों में सोना कोई गैर मामूली बात न थी और मैं इससे पहले कई बार खेत में अकेला सो चुका था। मैं घर से बिस्तर उठा लाया। सारा दिन सख्त मेहनत से पाला पड़ा था, इसलिए बिस्तर पर सर रखते ही नींद की देवी मुझ पर जल्द मेहरबान हो गई और मैं सो गया। रात का पिछला पहर था। एक अजीब से एहसास के ज़ेरे असर मेरी आंख खुल गई तो मैंने चौंक कर इधर उधर देखा, लेकिन कुछ भी नजर न आया। मैंने दोबारा सोने की कोशिश की, लेकिन फिर सो ना सका। इसकी वजह वो अजीब सी आवाज़ थी जो इस वीराने में मेरी समाज से टकराई थी। मैंने हवास को बहाल किया और चारपाई से उठ बैठा। रात खासी रोशन थी, यकीनन 14वीं की रात होगी। हर मंजर साफ दिखाई दे रहा था। वो आवाज़ पायल की आवाज़ थी। इस वीराने में पायल की छन छन की आवाज़ मुझे हैरत ज़दा कर गई। मैंने आवाज़ का मूजब मालूम करना चाहा और उस सिमत चल पड़ा जिधर से आवाज़ आ रही थी। आवाज़ का तायुन करते ही मैं उस सिमत चलता गया। वो आवाज़ थोड़ी दूर एक दरख्त के पास से आ रही थी। मैं दरख्त के पास पहुंचा तो एक दहशतनाक मंजर मेरे सामने था। दरख्त के पास एक औरत खड़ी थी जिसके बाल बहुत लंबे थे। चेहरा उसका बालों की वजह से ढका हुआ था। लिबास अजीबोगरीब वज़ा का था। मेरे एक हाथ में कुल्हाड़ी थी और मैं मोहतात अंदाज में उसकी तरफ बढ़ा। जब मैं उसके करीब पहुंचा तो मेरी नज़र उसके पैरों पर पड़ी। उसके पैर उल्टे थे। मैं बड़े बूढ़ों से कई बार सुन चुका था कि चुड़ैलों के पैर उल्टे होते हैं, लिहाजा मैं फौरन पीछे हटा तो अचानक उसकी आवाज़ आई, सलामत, मैं तो तुम्हारा ही इंतज़ार कर रही थी। खौफ के मारे मेरा हलक खुश्क हो गया। मैंने बड़े बड़े मुकाबले जीते थे, लेकिन इस बार मेरा मुकाबला इंसान से नहीं बल्कि एक मावराई मखलूक से था। वो मेरी तरफ बढ़ी और मेरे सामने आकर खड़ी हो गई। मुझे महसूस होने लगा कि जैसे मेरे कदम ज़मीन में धंस गए हों। मुझसे हिला तक नहीं जा रहा था। मैं एक कदम भी पीछे नहीं हट पाया। अब उस मखलूक का चेहरा मेरे सामने था। वो बहुत हसीन और खूबसूरत थी, इतनी खूबसूरत कि बयान से बाहर है। और उसकी दोनों आंखें बिल्कुल सुर्ख थीं, जैसे दहकते हुए अंगारे हों, ऐसे जैसे उनसे रोशनी मुनक्किस हो रही हो। उसने जब अपना सीधा हाथ ऊपर को उठाया तो अल्लाह की पनाह, उसके नाखून इतने बड़े और नोकीले थे। अचानक उसने अपना हाथ मेरी जानिब बढ़ाया और उसके नाखून मेरे सीने में दिल की जगह पर पेवस्त होने लगे। दर्द की एक शदीद लहर मेरे जिस्म में फैल गई। उसका अंदाज बता रहा था कि जैसे वो मेरा दिल निकालना चाहती हो। मैंने अपना कुल्हाड़ी वाला हाथ बुलंद किया और उसके बाजू पर जोर से दे मारा तो चश्मे ज़दन में उसका बाजू कटकर नीचे गिर गया और वो यकदम पीछे हट गई। उसने बाजू की तरफ गौर से देखा और फिर मेरे देखते ही देखते वो बाजू दोबारा उसके जिस्म से जुड़ गया। अब उसने गुस्से से मेरी तरफ देखा और उसके दोनों बाजू लंबे हो गए। उसने मेरी गर्दन दबोच ली और फिर पूरी कुव्वत से मुझे एक जानिब उछाल दिया। मैं धप से नीचे गिरा कि इतने में वो दौड़ती हुई मेरे करीब आई और मेरे सीने पर सवार होकर अपने तेज नाखूनों से मेरे सीने के ऊपरी हिस्से को जैसे खुरचने लगी। मैं उस चुड़ैल के सामने बेयारो मददगार पड़ा था। मुझे एहसास हो गया था कि वो ताकत में मुझसे कई गुना ज्यादा है और मैं जिस्मानी ताकत में उससे मुकाबला नहीं कर सकता।
اس لمحے میں نے سچے دل سے اپنے اللہ کو یاد کیا جس کے قبضہ قدرت میں تمام انسان، تمام جنات اور دیگر مخلوقات ہیں۔ اس وقت اللہ کے علاوہ کوئی بھی میری مدد نہیں کر سکتا تھا۔ میرے منہ سے بآواز بلند نکلا، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اور پھر ساتھ ہی بلند آواز سے میں نے آیت الکرسی کا ورد کرنا شروع کر دیا۔ اس چڑیل نے مجھے روکنے کی کوشش کی، مجھے زخمی کرتی رہی، لیکن مسلسل کلام الہی کے سنتے ہی اس کی گرفت ڈھیلی پڑ گئی۔ وہ دور جا گری اور دھوئیں میں تحلیل ہونے لگی، لیکن جاتے جاتے اس کی آواز سنائی دی، سلامت، آج تو میرے ہاتھوں بچ گیا۔ بلند آواز سے جو تو پڑھ رہا تھا، اگر وہ نہ پڑھتا تو مجھ سے ہرگز بچ نہیں سکتا تھا۔ اور پھر اس کی آواز آنا بند ہو گئی۔ مجھ پر لرزہ طاری تھا۔ خیر کچھ دیر بعد میرے حواس بحال ہوئے تو میں فوراً گھر جانے والے راستے پر چلنے لگا۔ میرے زخموں سے خون رس رہا تھا۔ بڑی مشکل سے ڈھہتے پڑھتے میں گھر پہنچا۔ میری حالت غیر ہو رہی تھی۔ گھر والے مجھے دیکھ کر حیران اور پریشان ہو گئے۔ انہوں نے بہت کچھ پوچھا، لیکن میں نے ادھر ادھر کی باتوں سے ٹال دیا اور اصل بات چھپا گیا۔ میں 3 دن بخار کی حالت میں رہا اور اس دوران وہ خوفناک عفریت روز میرے خواب میں مجھے دہشت زدہ کرتی رہی۔ میرا ہر پل اس کے خوف میں کٹتا تھا۔ کبھی کبھی ان زخموں میں شدید درد کی کیفیت پیدا ہوتی اور میں چیخنے چلانے لگتا۔ ایسے لمحات میں مجھے یوں محسوس ہوتا جیسے وہ بلا یہیں کہیں میرے قریب ہے۔ ایک دن رات کے وقت میری آنکھ کھلی۔ میں نے کروٹ بدلی تو اس کی بھیانک صورت میرے سامنے آ گئی۔ میں نے فوراً آنکھیں بند کر لیں۔ بس پھر چند لمحوں بعد جب میں نے اپنی آنکھیں کھولی تو وہاں صرف اندھیرے کا راج تھا۔ میں نے اس بات کو اپنا وہم سمجھ کر نظر انداز کر دیا۔ پھر اس واقعے کو 1 سال کا عرصہ بیت گیا۔ میرے زخم مندمل ہو چکے تھے اور وہ واقعہ میرے ذہن سے تقریباً محو ہو چکا تھا۔ اسی دوران میری پھوپھی ذات سے میری شادی ہو گئی اور میرے ہاں ایک ننھا سا بیٹا سلیمان پیدا ہو گیا۔ ایک دن مجھے میرے دوست رضا کی شادی کا بلاوا آیا۔ 3 دن بعد شادی تھی۔ میں خوشی خوشی شادی کی تیاریوں میں مصروف ہو گیا اور ایک دن پہلے اس کے گاؤں پہنچ گیا۔ ولیمے والے دن اس گاؤں سے نکلنے میں مجھے شام ہو گئی اور پھر آہستہ آہستہ اندھیرا پھیلنے لگا۔ میں نے اپنے قدم تیز کر دیے۔ گاؤں سے تھوڑا دور اچانک مجھے احساس ہوا کہ کوئی اور بھی ہے جو میرے پیچھے پیچھے چل رہا ہے۔ میں نے فوراً پیچھے مڑ کر دیکھا تو کوئی نہیں تھا۔ میں نے دوبارہ اپنے قدم تیزی سے آگے بڑھانا شروع کر دیے۔ تھوڑی دور آگے جانے کے بعد وہ احساس دوبارہ ہوا۔ میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو ایک بکری کا چھوٹا سا بچہ میرے پیچھے پیچھے چلتا آ رہا تھا۔ اب اس بچے نے بولنا شروع کر دیا۔ اسے دیکھ کر مجھے حیرت ہوئی۔ چاندنی رات چھوٹا سا سفید اور بہت ہی خوبصورت بکری کا بچہ بولتا ہوا دوڑ کر میرے قریب آ گیا تو اچانک مجھے اس پر پیار آ گیا۔ میں نے اسے گود میں اٹھایا اور یہ سوچنے لگا کہ جانے کس نے اس کو رات میں چھوڑ دیا، کوئی ادھر ادھر نظر بھی نہیں آ رہا۔ خیر میں نے اسے گود میں لے کر آگے کو بڑھنا شروع کر دیا، لیکن ابھی میں تھوڑا ہی دور چلا تھا کہ مجھے اس بکری کے بچے کا وزن بڑھتا ہوا محسوس ہوا۔ میں نے اپنا وہم سمجھ کر جھٹک دیا کہ شاید کافی دیر سے اٹھایا ہوا ہے اس لیے اب وزن محسوس ہونے لگا ہے، لیکن پھر وزن متواتر بڑھتا رہا اور پھر ایک وقت آیا کہ اس کا وزن مجھ سے برداشت نہیں ہو رہا تھا۔ پھر میری چھٹی حص اچانک بیدار ہو گئی تو جھٹ میں نے اسے زمین پر پٹک دیا۔ اسے زمین پر پٹکنا تھا کہ اچانک اس میں سے دھواں اٹھنے لگا، اور جب دھواں چھٹا تو اس جگہ ایک مکروہ صورت چڑیل اپنی قہر آلود نظروں سے مجھے گھور رہی تھی۔ وہ وہی تھی جس سے میرا 1 سال قبل سامنا ہوا تھا۔ میں آج نہتھا تھا۔ میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھا تو انتقام کا جذبہ صاف نظر آیا۔ وہ بولی، سلامت، پچھلی بار تو مجھ سے بچ نکلا تھا، مگر آج ایسا نہیں ہوگا۔ آخر میں نے تمہارا بگاڑا کیا ہے جو تم میری جان لینا چاہتی ہو؟ تو وہ مجھے کہنے لگی، یاد ہے تجھے تیرے کھیتوں کے کنارے پیپل کا ایک درخت تھا، اس درخت پر میرے ساتھیوں کا بسیرا تھا۔
हम वहाँ हंसी खुशी वक्त गुजार रहे थे कि तूने वो दरख्त कटवा दिया और हमसे हमारा ठिकाना छीन लिया। मैं इसी जुर्म की पादाश में तेरा खात्मा करना चाहती हूँ। वो मेरी तरफ बढ़ी और मुझे गर्दन से पकड़ लिया। उसकी आहनी गिरफ्त इतनी सख्त थी कि मेरी सांस रुकने लगी। मैंने हाथ पांव मारने शुरू कर दिए और इसी कोशिश में उसकी चोटी मेरे हाथों में आ गई। मैंने उसको जोर से खींचा तो वो बिलबिला उठी और चीखने लगी। फिर मैंने पूरी कोशिश की और जोर आजमाई जारी रखी। मैंने महसूस किया कि उसके बाल खींचने से उसको सख्त तकलीफ हो रही है। मैं जोर जोर से उसके बाल झंझोड़ने लगा और फिर जैसे ही उसके आहनी हाथों की गिरफ्त कमजोर होना शुरू हुई तो मैंने आयतल कुर्सी का विर्द शुरू कर दिया और उसके चेहरे पर जोर से फूंक मारी तो देखते ही देखते उस चुड़ैल को आग लग गई। पलक झपकते ही वो जलकर भस्म हो गई। उसकी कर्बनाक आवाजें कुर्बो जवार को दहला गईं। आज इस वाक़े को 35 बरस गुजर चुके हैं, लेकिन ये वाक़या आज तक मेरे जहन से महव नहीं हो सका। अल्लाह का शुक्र है कि उसके बाद ऐसा कोई वाक़या फिर मेरे साथ पेश नहीं आया। उम्मीद है आपको ये कहानी पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करते जाएं। धन्यवाद।